अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जी दोस्तों, तिलस्मात चैनल की जानिब से आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और हस्ब दस्तूर एक सिफली अमल, एक सिफली तिलस्म लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। दोस्तों, ये सिर्फ एक लफ्ज़ का ये सिफली तिलस्म है। मैं पहले आपको इसकी खुसूसियात बता दूँ कि ये एक लफ्ज़ का सिफली तिलस्म है। मुस्लिम और गैर मुस्लिम सब इसको कर सकते हैं, किसी के लिए मना नहीं है, किसी को इजाज़त लेने की ज़रूरत भी नहीं है। आप वीडियो देखने के बाद इजाज़त तलब न करें। अगर आपको ये अमल चाहिए, अगर आपने इस अमल को करना है तो फिर आप यूट्यूब से हमारी वीडियो देखकर बताए गए तरीके के मुताबिक इस अमल को करें। और दोस्तों, जायज़ और नाजायज़ मोहब्बत, जिस किस्म की भी मोहब्बत आप किसी से भी करते हो, उसके हासिल करने के लिए ये अमल बहुत मुजर्रब और आजमूदा है। किसी को भी आप अपना दीवाना बना सकते हैं, किसी को भी आप अपना दीवाना इस अमल से बना सकते हैं। ये सिर्फ एक लफ्ज़ का तिलस्म है। आगे चलकर मैं अभी आपको वो लफ्ज़ भी बताऊंगा और लिख कर भी दिखाऊंगा। बहुत ही आसान और ताकतवर ये तिलस्म है, ये मंत्र है। आप इसको अगर करना चाहते हैं, अगर आपको इसकी ज़रूरत है तो इसको ज़रूर आजमाएं। लड़की हो या लड़का हो या कोई आंटी हो जिसके लिए आप करना चाहते हैं, तो आप इस अमल को कर सकते हो, बेधड़क कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम इसमें नहीं है। आगे जिसके लिए आप कर रहे हो वो शादीशुदा है तो भी ठीक है, आप कर सकते हो। अगर कोई गैर शादीशुदा है तो उसके लिए भी इस अमल को किया जा सकता है। इसके करने के लिए 2 दिन मखसूस हैं हफ्ते में, संडे और वेंसडे, यानी एतवार और बुध के दिन आप इस अमल को कर सकते हो। इसका कोई वक्त मुकर्रर नहीं है, क्योंकि इसको आपने इस तरीके से करना है कि इसका कोई वक्त रखा नहीं जा सकता, दिया नहीं जा सकता। जिस वक्त आपको आपका महबूब अवेलेबल हो कहीं आगे पीछे, उस वक्त आप इसको पढ़ने के बाद कर सकते हो। दोस्तों, ये अमल करते ही आपका जो मतलूब है, आपका जो महबूब है, जिसके लिए आप ये अमल कर रहे हो, उसके दिल में आग लग जाएगी। मोहब्बत की आग उसके दिल और दिमाग में रोशन हो जाएगी और वो आपकी तलाश में घर से निकल खड़ा होगा। और अक्सर हमारे कमेंट्स में या व्हाट्सएप पे हमसे पूछा जाता है कि हम जिससे मोहब्बत करते हैं या जो हमारा मतलूब है, हम उसका नाम नहीं जानते। हालांकि बाकी जितने भी अमलियात हम आज तक बता चुके हैं, उनमें महबूब का या मतलूब का नाम का होना ज़रूरी है। अगर उसकी माँ का नाम मालूम ना हो तो उसके लिए हवा लिखा जा सकता है, लेकिन इस अमल में मतलूब का नाम होना भी ज़रूरी नहीं। कोई भी अनजान आदमी जिसके लिए आप करना चाहते हो, जिसको आप जानते तक नहीं हो कि ये कौन है कौन नहीं है, लेकिन आपने उसको एक मर्तबा देखा ज़रूर हुआ हो। ऐसा ना हो कि आपने उसको देखा ही ना हो। ज़ाहिर है देखा होगा तो ही आप उसके मुहिब बनेंगे या आप उसके तालिब बनेंगे। तो आपने इस अमल को करना है, कर लेना है इंशाल्लाह। अगर आपको उसका नाम भी मालूम नहीं तो भी आपका मसला हल होगा। लेकिन ज़रूरी ये है कि आपका तसव्वुर मजबूत होना चाहिए। तस्वीर अगर आपके पास उसकी है, उसको भी सामने रखा जा सकता है, लेकिन तस्वीर से भी ज़्यादा ज़रूरी तसव्वुर है। जो तसव्वुर करके आप इसको पढ़ेंगे वो ज़रूरी है। तो वो जो एक लफ्ज़ है वो आपके सामने यहाँ लिखता हूँ, आप उसको देख लें। मैं बिल्कुल तफसील से लिखूंगा ताकि कुछ भी आपसे मिस ना हो पाए। मैं आपको ये पढ़कर भी बताऊंगा। ये नीचे 2 ज़ेर हैं, शीन के नीचे 2 ज़ेर हैं। अब ये लफ्ज़ बनता क्या है? यक्षूशन। यक्षूशन, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, लिखने में कोई हर्ज नहीं, लेकिन पढ़ना वैसे ही है जैसे मैंने आपको बताया है। यक्षूशन। अब आगे मैंने नून बना दिया है, अब ये 2 ज़ेर डालने की जरूरत नहीं है, ये ऐसे ही यक्षूशन पढ़ा जाएगा। आप देख लें, अब बिल्कुल आसानी से पढ़ा जा रहा है। यक्षूशन आपने इसको पढ़ना है। मैं इंग्लिश में भी लिख देता हूं ताकि आपके लिए मुश्किल न रहे। यक्षूशन, ये देखने में आपको वीडियो में अलग से ये नहीं देने वाला बनाकर ये आपके सामने मौजूद है।
آپ اس کا پرنٹ آؤٹ بھی لے سکتے ہیں پڑھنے کے لیے. یاد کرنے کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، صرف ایک لفظ ہے. ایسا نہیں ہے کہ کوئی لمبی عبارت آپ نے پڑھنی ہے، ایک لفظ ہے صرف، اس کو آپ نے پڑھنا ہے. اور اس کی تعداد کتنی رہے گی جو سب سے بڑی بات ہے وہ آپ کو میں بتا دیتا ہوں. یہ آپ نے پڑھنا ہے 131 مرتبہ. 131 مرتبہ ٹوٹل آپ نے اس کو پڑھنا ہے. 131 یہ اس کا تعداد ہے. اس تعداد کے مطابق آپ نے اس کو پڑھنا ہے. اب اس کا طریقہ کار یہ رہے گا کہ آپ اپنے مطلوب کے سامنے جب جائیں، اس کے قریب جائیں، تو آپ دل ہی دل میں اس کو 131 مرتبہ پڑھ کر اپنے محبوب پر دم کر دیں، تو آپ کا یہ منتر ایک ہی دن میں کام کرے گا، ایک ہی دن میں. اور اگر آپ کا مطلوب دور ہے، کہیں کسی دوسری سٹی میں ہے، کسی دوسری کنٹری میں ہے، آپ سے دور ہے، آپ کی پہنچ سے باہر ہے، تو پھر آپ نے اسی عمل کو 7 دن کرنا ہے. لیکن یہ اس صورت میں کہ اگر آپ کا مطلوب آپ کے قریب نہیں ہے. قریب ہے تو آپ نے اس کو 1 دن کرنا ہے. 1 دن کرنا ہے اس عمل کو جو میں نے آپ کو یہ پہلے بتایا ہے. اور اگر دور ہے تو پھر آپ نے اس عمل کو 7 دن کرنا ہے. تعداد یہی رہے گی 131 مرتبہ، لیکن یہ 7 دن پڑھا جائے گا اور پھر یہ تصویر پہ پڑھا جائے گا. اگر تصویر ہے تو ٹھیک ہے، اگر آپ تصور کو مضبوط رکھ سکتے ہیں وہ تصویر سے زیادہ بہتر ہے. لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ پڑھتے ہوئے تصور کہیں آگے پیچھے ہو جائے یا بھٹک جائے، تو پھر تصویر سامنے رکھ لیں تاکہ بندہ آپ کا جو مطلوب بندہ ہے تو آپ کے سامنے ہو، آپ کو نظر آ رہا. پھر آپ نے 7 مرتبہ 7 دن اس عمل کو کرنا ہے. 131 مرتبہ یہ روزانہ پڑھا جائے گا اور پھر 7 دن پڑھا جائے گا. اگر مطلوب سامنے ہے تو پھر آپ اس کے قریب جا کر جتنے زیادہ قریب آپ اس کے ہو سکتے ہیں، جتنا قریب ہونا ممکن ہے آپ کے لیے، 4 فٹ 5 فٹ 3 فٹ، اگر اس کے سامنے بیٹھ کر آپ اس کو پڑھتے ہیں، دل ہی دل میں پڑھنا ہے، آپ نے اس کو سنانا تو نہیں ہے. تو پڑھ کر آپ اس کے اوپر دم کر دیں، پھونک مار دیں، انشاءاللہ آپ کو فوری اثر ملے گا. فوری اثر والا یہ طلسم ہے. انشاءاللہ یہ فوری طور پر آپ کو رزلٹ دے گا اور آپ دیکھیں گے کہ آپ کے محبوب کے رویے میں کتنی زیادہ تبدیلی آپ کے اس کو پڑھنے کے بعد آتی ہے. تو دوستو یہ تھا ہمارا عمل. یہ میں آپ کو پھر ایک دفعہ دوبارہ سے دکھا دیتا ہوں، آپ دیکھ لیں. یکشوشن پڑھنا ہے آپ نے، یکشوشن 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 یکشوشن. یہ 131 مرتبہ پڑھا جائے گا، وہ زیادہ نہیں ہے. محبوب سامنے ہے تو ایک ہی دن، اگر محبوب سامنے نہیں ہے تو پھر 7 دن. یہ عمل ہے آپ کا، آپ کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا. دوستو ایک عرض گزار کرنی تھی آپ سے کہ واٹس ایپ پہ یا کمنٹس میں آپ جن ویڈیوز کے لیے اجازت دی ہوئی ہوتی ہے اس کے لیے اجازت طلب نہ کیا کریں، وہ آپ کر سکتے ہیں. اور جب آپ واٹس ایپ پہ آتے ہیں تو پھر ہیلو اور ہائے، ہیلو اور ہائے، بس اسی پہ کام چلتا ہے. ایسا نہ کیا کریں جو آپ کا مقصد ہو، کیونکہ میں مخصوص وقت کے لیے آن لائن ہوتا ہوں. جو آپ کا مقصد ہوتا ہے وہ مجھے لکھ دیا کریں یا وائس میسج چھوڑ دیا کریں. اور پلیز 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 کال نہ کیا کریں، میں کال نہیں لیتا کیونکہ میں تھوڑے سے وقت کے لیے آن لائن ہوتا ہوں. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.